बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीने ग्रामी कदर, एक और पैगाम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। खल्की कायनात जल्ला मौला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, अल्लज़ीन युन्फिकून फिस्सराई वद्दराई वल्काज़िमीन अल्गैज़ा वल्आफ़ीन अनिन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। अल्लाह अपने नेक बंदों की निशानी और उनकी अलामत बयान करते हुए फरमाता है कि ये वो लोग हैं जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, ज़ाहिरन भी और ढके छुपे भी, और ये वो लोग हैं जो गुस्से को पीने वाले हैं और वला आफीन अनिन्नास, और ये लोगों को माफ़ फरमाने वाले हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह ने इनका जो स्टेटस मुकर्रर फरमाया कि वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद फरमाता है, यानी अल्लाह ने इनका शुमार मुहसिनीन में फरमा दिया। वो लोग जो ढके और छुपे अल्लाह की राह में खर्च करें, गुस्से को पी जाएं, लोगों को माफ़ कर दें, अल्लाह ताला उन्हें मुहसिनीन में शुमार फरमाता है। हमारी ज़िंदगी में ऐसे रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मामलात पेश आते हैं कि जब कोई बंदा हमारे साथ ज़्यादती कर देता है, दिल दुखा देता है, किसी हवाले से बहुत सारे उमूर होते हैं, इंसान हैं, तो वहाँ पे हमारे लिए क्या है कि हम लोगों के मामलात जो हमारे साथ हों, हम उनको मुआफ़ फरमा दें। हम अपनी ज़िंदगी में अपने रवैये में मुआफ़ी का पहलू ले आएं, और अपने इर्द गिर्द के उन लोगों को जिन्होंने हमारे साथ कोई भी ऐसा अमल किया है जो हमें बुरा लगा हो, नागवार हो, तो हम अगर उसको मुआफ़ कर देते हैं तो अल्लाह ताला हमें भी मुआफ़ फरमा देगा। एक आरिफ़ बिल्ला से किसी ने पूछा कि ये बताएं कि गुनाह बख्शवाने की क्या सूरत है और अल्लाह के गज़ब से बचने की क्या सूरत है। तो उन्होंने कहा कि तू लोगों के गुनाहों को और लोगों की गलतियों को और उनके कसूर को माफ़ करता रहे, अल्लाह ताला तेरे कसूर माफ़ फरमा देगा। नाज़रीन कराम, हम अक्सर इस चीज़ को लेके बैठ जाते हैं कि फ़लाँ शख्स ने ज़्यादती की है तो हम उसका बदला लेंगे, हम उसके साथ भी वैसा ही बिहेव करेंगे जैसा उसने हमारे साथ किया। हमारा इस्लाम इस चीज़ की नफ़ी करता है, और हमारा दीन हमें बताता है कि अगर कोई हमारे साथ बुरा करता है तो हमें उसके साथ बुरा नहीं करना चाहिए, बल्कि उसका जवाब अच्छाई से देना चाहिए। इसी को उसने सलूक कहते हैं। हुज़ूर की सीरत का मुतालिया करके देख लें, हुजूर के साथ बहुत बुरे बुरे सलूक हुए, कुफार और मुशरिकीन ने हुजूर की बहुत गुस्ताखियाँ की, लेकिन हुजूर ने हमेशा हुस्ने अखलाक से उसका जवाब दिया, हुजूर ने हमेशा उससे दरगुजर फरमाया। ताइफ़ का मैदान है और ताइफ़ की बस्ती है, हुजूर पे संग्रेज़ों की बारिश की जाती है जिसमें अकदस से खून रवा हो जाता है, और उस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से मलाइका का नुज़ूल होता है और अर्ज़ कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अगर आप हुक्म दें तो हम इनको नेस्तो नाबूद कर दें। ताइफ़ दो पहाड़ों के दरमियान वाक़ है, तो एक फ़रिश्ते ने कहा, या रसूल अल्लाह, अगर आप हुक्म दें, आपका एक इशारा अबरू चाहिए, मैं इन दोनों पहाड़ों को मिला दूँगा, ये लोग गर्क हो जाएंगे। तो हुज़ूर ने फरमाया, नहीं, मैं इनको मुआफ़ फरमाता हूँ। नाज़रीन ग्रामी कदर, दूसरों को मुआफ़ करने से हमारा ज़मीर मुतमईन रहता है, दूसरों को माफ़ करने से हमारा मर्तबा अल्लाह की बारगाह में बढ़ जाता है, दूसरों को माफ़ कर देने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे गुनाहों को भी मुआफ़ फरमा देता है। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, आपके घर में एक कनीज़ है और अचानक काम करते हुए एक बेशकीमत प्याला उसके हाथ से गिरता है और टूट जाता है, तो वो कनीज़ जो कुरान की हाफ़िज़ थी, जब उसने देखा कि कहीं मेरे मौला, मेरे आका इमाम हसन अलैहिस्सलाम नाराज़ ना हो, वो बड़ी उस वक़्त परेशान होती है, और उस वक़्त वो आपकी नाराज़गी के खौफ से आपके सामने कुरान की यही आयत पढ़ती है। तो उसने जब ये कहा कि वल्काज़िमीन अल्गैज़, तो आपने फरमाया कि मैंने गुस्से को पी लिया। फिर उसने कहा वल्आफ़ीन अनिन्नास, तो वो लोगों को माफ़ फरमा देते हैं, तो आपने क्या कहा कि मैंने तुझे माफ़ फरमा दिया।
پھر اس نے آیت کا آخری حصہ پڑھا واللہ یحب المحسنین، کہ اللہ احسان کرنے والوں کو، محسنین کو پسند فرماتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ہاں میں نے احسان کیا اور میں نے تجھے آزاد کر دیا۔ ناظرین کرامی قدر، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور سے میں نے سنا کہ میرے آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ محشر کے دن بہت سارے معاملات ہوں گے، تو دو شخص اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے، تو دونوں کا آپس میں کچھ معاملہ ہوگا، کچھ جھگڑا ہوگا، ایک شخص نے دوسرے کا کچھ مال دینا ہوگا، کچھ زیادتیاں کی ہوں گی، تو اللہ رب العزت اسے کہے گا کہ اس کا حق ادا کر۔ وہ حق ادا کرے گا، لیکن ابھی اس کا حق رہتا ہوگا کہ اس شخص کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ اکبر، آج ہمیں یہ بھی سوچنا ہوگا کہ ہم نیکیاں تو کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ اتنے گناہ نہ اکٹھے کر لیں کہ حشر والے دن دوسروں کے حقوق ادا کرتے کرتے ہماری نیکیاں اس میں صرف ہو جائیں اور ہمارے پلے میں کوئی نیکی نہ رہے۔ وہ دونوں شخص جب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں اور ایک شخص نے کہا کہ مولا کریم آج عدل کا دن ہے، تو آج تو مجھے بدلہ دلا، اللہ کریم کہے گا کہ اس کا حق ادا کر، وہ اس کی تمام زیادتیوں کا بدلہ نیکیاں دے دے کے چکاتا رہے گا، حتیٰ کہ اس کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور ابھی اس شخص کے حقوق باقی ہوں گے۔ تو وہ شخص کہے گا کہ مولا کریم اب تو میرے پاس میرے نامہ اعمال میں کوئی نیکی باقی نہیں رہی، تو دوسرے شخص سے اللہ کریم مخاطب ہوگا کہ تو کیا کہتا ہے، وہ کہے گا کہ مالک تو عادل ہے اور تو نے یہ دن یوم جزا بنایا ہے، آج مجھے بدلہ عطا فرما، اس نے میرے ساتھ دنیا میں بڑی زیادتیاں کی ہیں، آج میں اس کو معاف نہیں کروں گا، مجھے اس کا بدلہ چاہیے۔ اس وقت اللہ رب العزت فرمائے گا کہ اے شخص ذرا نظر اٹھا، وہ شخص جب نظر اٹھا کے دیکھے گا تو سامنے اس کو جنت نظر آئے گی، جنت کے باغات نظر آئیں گے، جنت کے اندر ایک بہت بڑا محل ہوگا، سونے چاندی کا محل ہوگا۔ وہ شخص جب دیکھے گا تو بہت خوش ہوگا، تو پوچھے گا کہ مولا کریم یہ محل کس کا ہے، تو اللہ فرمائے گا کہ یہ محل تجھے بھی مل سکتا ہے، تیرے پاس اس کو حاصل کرنے کی استعداد موجود ہے۔ وہ کہے گا مولا کریم کس طریقے سے، اللہ فرمائے گا تو اپنے بھائی کو معاف کر دے اور جو باقی ماندہ حقوق ہیں ان کو معاف کر دینے سے تو اس محل کا اور جنت کے اس حصے کا مالک بن سکتا ہے۔ وہ شخص اس اپنے اس بھائی کو معاف کر دے گا اور اس معافی کی وجہ سے اللہ رب العزت اس شخص کو جنت عطا فرما دے گا۔ ناظرین کرام، کسی نے کہا تھا چلو آؤ گریبانوں میں اپنے جھانک کر دیکھیں، چلو آؤ گریبانوں میں اپنے جھانک کر دیکھیں، یہیں وہ فیصلے کر لیں جو کل محشر میں ہونے ہیں۔ کل محشر میں ہم نے کسی کے حقوق ادا کرنے ہی کرنے ہیں، تو آج کیوں نہ ہم اپنے گریبانوں میں جھانک لیں اور وہ حقوق جو ہم نے دوسروں کے ادا کرنے ہیں، جو پینڈنگ ہیں ہم پہ، وہ اسی دنیا میں ادا کر دیں، تاکہ ہماری اخروی زندگی کی جو شروعات ہے، جو قبر سے ہوتی ہے، وہ جنت کے باغ میں بن جائے، وہ جنت کا باغ بن جائے اور جنت کے باغ میں تبدیل ہو جائے۔ ناظرین کرام، دوسروں کو معاف کرنا سیکھیں، معاف کرنا اللہ رب العزت کی شان ہے اور اس کی خصوصیت ہے، اور میرے رب العزت نے ہمیشہ اپنے محبوب کو معاف کرنے کا حکم فرمایا، اور حضور کی سیرت سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دوسروں کو معاف کرنے کا جذبہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔